अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह से दुआ है कि हर मोमिन मुसलमानों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें। वेलकम बैक अनदर व्लॉग। तो उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत से होंगे, मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। आज जितने भी हमारे वीडियो को सपोर्ट करते हैं और अच्छा अपने कीमती वक्त देकर के हमारे वीडियो को सपोर्ट करते हैं तो उनका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं भी इसी तरह से अपना वक्त देती रहूँगी और इंशाल्लाह और हमारे वीडियो को कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें। तो ठीक है, फिर मैं अपने मौजू पर आ जाती हूँ। आज का हमारा मौजू है रात के क़याम की जो है फ़जीलत का बयान। तो जितने भी लोग जो है रात में इबादत करते हैं तो उसका कितना अच्छा अजर मिलता है, इसके बारे में सबको पता है। तो रात के कुछ हिस्से में जब अगर हम नमाज अदा करते हैं यानी तहज्जुद नमाज अदा करते हैं तो हमारे लिए एक बेहतरीन अमल है और उम्मीद से भी ज़्यादा हमें इसका अजर मिलने वाला है और हमारा रब जो है हमें क़यामत के दिन बहुत अच्छा अजर देगा। इसके बारे में हम लोग को ज़रूर सोच के अमल करना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला बहुत बड़े निहायत ही रहम दिल वाले हैं और बख्शने वाले हैं, दुआओं को कबूल करने वाले हैं। तो हमें तहज्जुद का सहारा लेकर के नमाज में जो है किस तरह से हमको अल्लाह को राज़ी करने के लिए काम करना है, तो ये हमें ज़रूर करने की कोशिश करना चाहिए। तो जो अहले ईमान वाले होंगे वो अपने बिस्तरों से दूर रहते होंगे और अल्लाह को मनाने के लिए इबादत करते होंगे तहज्जुद के ज़रिए, और ईमान का तक़वा को जो है बेहतरीन बनाने के लिए रात को वो कम ही सोया करते होंगे। तो ये जो ईमान वाले होंगे उनके लिए बात है। तो एक मफ़हूम में ये बात बयान किया गया है कि ए पैगंबर, ये तहज्जुद की नमाज तुम पर एक ज़ायद फ़र्ज़ का बास है। दूसरी आयत में शब बेदारी को अहल ईमान व तक़वा की ख़ास सिफत और उनका मामूल बतलाया गया है, जिससे नमाज तहज्जुद यानी क़यामुल लैल की अहमियत फ़जीलत भी साबित होती है और इसके तरग़ीब व ताकीद भी इसके इजाज़त मिलता है इससे। तो हदीस में इसका बहुत सारा ज़िक्र है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रात को इतना क़याम फरमाते कि आपके पैर मुबारक फट जाते। बस मैंने एक दिन उनसे कहा कि या रसूलल्लाह, आपको क्यों इतनी मुशक्क़त बर्दाश्त फरमाते हैं जबकि आपके अगले पिछले गुनाह भी बख्श दिए गए हैं। आपने फरमाया कि क्या मैं शुक्रगुजार बंदा न बनूं? तो क्योंकि मुझे इतना अल्लाह ताला ने बख्शा है तो मैं इसके लिए शुक्रिया अदा न करूं? तो ये जो है रवायत में ये भी बात है कि क़यामुल लैल के सिलसिले में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने को बयान करते हुए कहा कि इससे एक तो ये मालूम हुआ कि रात की नफल नमाज पूरे इत्मीनान और सुकून और खुशू खुजू के साथ अदा की जाए। दूसरा ये कि जिस शख्स पर अल्लाह के जितने इनामात ज़्यादा हों उसे इसी हिसाब से ज़्यादा की इबादत भी करनी चाहिए। तीसरा ये कि बारगाह इलाही में नियाज के इजहार को बेहतरीन वक्त आखिर शब है। तो ये हज़रत अली रज़ी अल्लाह से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह के पास रात को तशरीफ़ लाए तो फरमाया, क्या तुम तहज्जुद की नमाज नहीं पढ़ते? तो उनके पास रात को जब वो आए तो उन्होंने फरमाया, तो इसमें उसकी ये अमर बताई गई है कि दूसरे लोगों को भी जो है इसके बारे में बताया गया कि शब बेदारी और सहर खेजी की ताकीद की जाए ताकि वो भी इसकी फ़जीलत हासिल कर सकें। तो यहाँ पर अब्दुल्ला बिन उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अब्दुल्ला अच्छा आदमी है अगर ये रात को नमाज़ पढ़ता है। हज़रत सालिम कहते हैं कि इसके बाद मेरे वालिद अब्दुल्ला रात को बहुत कम सोते थे। तो अब हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह की फ़जीलत बताया क्या कि क़यामुल लैल की भी बहुत बड़ी फ़जीलत है और ऐसे शख्स की जो है तारीफ़ है कि उसके जो अल्लाह ताला के सामने जो इस तरह से अगर इबादत करते हैं तो उसकी बहुत बड़ी तारीफ़ है, जिसकी ये अंदाज़ा है कि वो उससे नफ्स में मुब्तला नहीं होता, यानी गलत नफ्स में मुब्तला नहीं होता, गुरूर नहीं होता और अल्लाह ताला के सामने बिल्कुल झुक के रहता है। इसमें अपने और दूसरे के लिए भी खैर की तमन्ना और आरज़ू करने की भी उसके अंदर में ताकीद होता है, दिल में पैदा होता है, शौक़ पैदा होता है कि दूसरे को के लिए भी अच्छे तरीक़े से बात कर सकें। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अब्दुल्ला, तुम फ़लाँ शख्स की तरह ना होना, वो रात के को क़याम करते थे पर फिर उसने रात को इबादत के लिए उठना छोड़ दिया। तो ये मुस्लिम की रिवायत है कि इसमें भी ये क़यामुल लैल की फ़जीलत बताई गई है और
اس طرح سے جو ہے لوگ نیکی اور اس کے ساتھ میں نیکی بھی کرتے ہیں اور نیکی کرنے میں کوتاہی بھی کرتے ہیں، اور جو کوتاہی کرنے والوں کا جو ہے رویہ اختیار نہ کرنے کی تلقین دی گئی ہے کہ جو اگر آپ عبادت کرتے ہیں تو بالکل کوتاہی کی نہ کریں اور اس میں اپنا جو ہے دین میں آگے بڑھنے کی کوشش کریں اور دین میں جلد بازی کرنا چاہیے۔ تو روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی کا ذکر کیا گیا کہ وہ رات کو صبح ہونے تک سویا رہا، تو آپ نے فرمایا کہ وہ آدمی وہ ہے جس کے کانوں میں شیطان نے پیشاب کر دیا، فرمایا کہ اس کے کان میں شیطان نے پیشاب کر دیا۔ روایت ہے کہ انسان کے کان یا کانوں میں شیطان کا پیشاب کرنا حقیقتاً بھی ہو سکتا ہے۔ اس میں ہے کہ کیونکہ استخاذہ کی صورت میں شیطان انسان کے کھانے پینے اور دیگر اعمال میں شریک ہو جاتا ہے، جیسا کہ احادیث میں بیان ہوا ہے، اس لیے اس کا پیشاب کرنا بھی ممکن ہے۔ بعض کے نزدیک یہ بتایا گیا ہے کہ اس بات سے کہ جو شخص سویا رہتا ہے رات کو اٹھ کر نماز نہیں پڑھتا، شیطان اس کے لیے اللہ کی یاد میں رکاوٹ بن جاتا ہے، یا یہ شیطان جو ہے بالکل اس وحدانیت کے کام کرتا ہے۔ بہرحال اس سے بھی یہ معلوم ہوتا ہے کہ قیام اللیل کا ترک کر دینا اللہ تعالیٰ کو ناپسندیدہ ہے، اس سے شیطان کو بھی جو ہے اپنی کارستانی کا موقع ملتا ہے اور انسان کو اللہ کی یاد اور اس کے اطاعت میں اور عبادت میں رکاوٹ بھی بن جاتا ہے۔ تو یہ شیطان ہر طرح سے کوشش کرتا ہے کہ اس کو کسی صورت سے رات میں اٹھنے نہ دیں، عبادت نہ کرنے دیں۔ تو اس میں ایک روایت میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شیطان تم میں سے ہر ایک کے پر ہے، جب وہ سوتا ہے تو 3 گرہیں لگا دیتا ہے، ہر گرہ پر وہ منتر پڑھتا ہے اور تیرے لیے تمہارے لیے رات بہت لمبی ہے اور خوب سو۔ اگر وہ یہ سوچتا ہے کہ جو خوب سو اور تم بیدار بھی نہ ہو، اور اگر وہ بیدار ہو کر اللہ کا ذکر کرتا ہے تو ایک گرہ کھل جاتی ہے، پھر اگر وہ وضو بھی کر لے تو ایک اور گرہ کھل جاتی ہے، اور اگر وہ وضو کرنے کے بعد پھر اس کے نماز پڑھ لے تو اس کی وجہ سے بھی اور ایک گرہ کھل جاتی ہے، اور وہ صبح اس حال میں رہتا ہے کہ وہ حشاش بشاش اور بالکل پاک صاف نفس کی طرح ہوتا ہے، ورنہ اس کی صبح اس حال میں ہوتی ہے کہ وہ خبیث النفس میں مبتلا رہتا ہے۔ یعنی اگر جو نماز ادا نہیں کیا، نماز نہیں پڑھا، تو اس کی وجہ سے وہ جو ہے بالکل فاختہ رہتا ہے، اس کا بالکل دین اچھا نہیں گزرتا۔ تو اسی لیے ہے کہ کوشش یہ کر کے نماز کا جو ہے جب بھی وقت ہو نماز فوراً ادا کر لینا چاہیے۔ اور یہ ہے کہ گرہ جو لگانا بھی یہ حقیقتاً یہ ہے کہ یہ ایسے ہی ہے جیسے جادوگر اپنا عمل سحر کرتا ہے، یہ شیطان اپنے اس عمل سے رات کو اللہ کی عبادت کے لیے اٹھنے سے روکنے کی کوشش کرتا ہے۔ اور یہ کہ بعض کے نزدیک یہ ہے کہ نیند کے خمار میں اگر جو رہتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی عبادت اٹھ کر جو کرنا چاہتا ہے تو وہ شیطان کی چال کو ناکام کر دیتا ہے۔ جو نماز پڑھنا چاہتا ہے، عبادت کرنا چاہتا ہے، تو شیطان کے چال کو ناکام کر دیتا ہے، اور شیطان انسان کو اپنے دامن میں جو ہے پھنسانے کی کوشش کرتا ہے کہ اگر کسی صورت سے یہ نماز نہ پڑھے، عبادت نہ کرے اللہ تعالیٰ کی۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے لوگو، سلام کو پھیلاؤ اور کھانا کھلاؤ اور رات کو نماز پڑھو، اور جب کہ لوگ سوئے ہوئے ہوں تو تم اس طرح سے اٹھو اور تم جنت میں سلامتی کے لیے داخل ہو جاؤ گے۔ یعنی اپنے طرف سے پورا کوشش کرنا چاہیے کہ نماز پڑھتے رہیں۔ اور ان میں سے ان لوگوں کے لیے بشارت ہے کہ جو ذوق اور شوق سے رات کو میں کام کرتے ہیں، اور جنت میں اس کے سلامتی کے ساتھ داخل ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جہنم کی سزا بھگتے بغیر ہی ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے جنت میں داخل کر دیں گے۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اس طرح سے ہو سکتا ہے۔ تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رمضان کے بعد سب سے زیادہ فضیلت والا روزہ اللہ کے مہینے محرم کا روزہ ہے، اور فرض نماز کے بعد سب سے زیادہ فضیلت والی نماز رات کی نماز ہے۔ تو اس کے لیے سب سے کوشش کرنا چاہیے کہ محرم کے مہینے میں بھی اس کا پورا فائدہ اٹھانا ہے، جس میں جاگنا ہے اور عبادت کرنا ہے، اور نفل روزوں میں بھی سب سے افضل ہے اور نفلی نمازوں میں بھی سب سے افضل ہے۔ تو یہ نماز اس کا بھی پڑھنے کی کوشش کرنا چاہیے۔ اور ایک روایت میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رات کی نماز 2 رکعت ہے، جب مجھے
जो भी टाइम मिले इसका अंदेशा हो तो एक रकात साथ और वितिर पढ़ लेना चाहिए, और एक रकात वितिर पढ़ने के बाद उसके बाद दुआ करना चाहिए। और तो ठीक है, फिर आज के लिए मैं यहीं तक रखती हूँ मौजूद को, और हमारा वीडियो भी आज के लिए यहीं तक। और आप लोग इसी तरह से हम हमारा सपोर्ट करते हैं रहें, और मैं भी आपका सपोर्ट करती रहूँगी इंशाअल्लाह ताला। और कमेंट्स करें, लाइक करें और हमारे वीडियो को शेयर करें। तो मैं भी इसी तरह से आप लोगों के साथ जुड़ी रहूँगी, अपना कीमती वक्त देती रहूँगी। आप भी अपना कीमती वक्त देते हैं, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो ठीक है, फिर आप लोग हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, अपना ख्याल रखें, हमारे लिए दुआ करें आप, मैं आपके लिए दुआ करूँ। आप तरक्की, सब लोग को, सभी लोगों के साथ तरक्की हो अपने इस जर्नी में। तो ठीक है, फिर चलिए, अल्लाह हाफिज़।